सहाबा के बाद एक कौम आएगी, तवज्जो से सुनना, गैब की खबर। और ऐसा ही हुआ, वो सहाबा के ऐब निकालेंगे, उनमें होंगे नहीं लेकिन वो कौम निकालेगी। वयुबग़िदूनहुम, उनसे बुग़्ज़ रखेंगे। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ऐसे बक बक करने वाले जब पैदा हो जाएं तो मेरे गुलामों आपने उनके पास बैठ के खाना नहीं खाना, पानी भी नहीं पीना, उनसे ना रिश्ता लेना है ना देना है, उनके साथ मिल के नमाज भी नहीं पढ़नी, उनके पीछे भी नमाज नहीं पढ़नी। फैशन समझ लिया लोगों ने सहाबा पे तनकीद को, कुछ लोगों ने फैशन समझ लिया आले पाक पे तनकीद को। वो राफजी, वो खारजी, वो नासबी, वो गंद नगर में रहने वाले हैं। और ये अहले सुन्नत हैं कि जिनको रब ने रोशनी कितनी दी है। सहाबा के बारे में सरकार फरमाते हैं मैंने नहीं चुने, सरकार ने चुने होते तो फिर भी तनकीद रवा नहीं थी, सबका अदब लाजिम था। सरकार फरमाते हैं वख्तार अली असहाबा, रब ने मेरे लिए सहाबा को चुना, दो चार को नहीं, सबको। सारे सहाबा इंतखाब है रब का, उन्हीं में है सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी। जो रब चुने तो रिजेक्ट कौन करे? अल्लाह ने चुना। सरकार फरमाते हैं मेरे लिए सारे सहाबा रब ने चुने। अब अल्लाह का इंतखाब, उस पर तो इतराज नहीं हो सकता, जो करेगा तो ईमान खो बैठेगा, ज़ाया हो जाएगा। हमारा इंतखाब हो सकता है किसी काम के लिए हम किसी को मुंतखब करें, वो दूसरे दिन फेल हो जाए, क्योंकि हमारा मुस्तकबिल के बारे में इल्म कमजोर है, पता ही नहीं कल क्या होना है। रब को तो सब कुछ पता है। रब चुने और रब के चुने हुए पर कोई मोमिन अगर एतराज करे वो दूसरे नंबर पर, दूसरे लिहाज से गोया के माज़अल्लाह रब को जहालत का ताना दे रहा है। रब तुझे पता ही कोई नहीं था इसने कल क्या करना है, तूने ऐसे ही चुन लिया। कितना बड़ा जुर्म है किसी सहाबी पे या अहले पाक पे तनकीद करना। रब ने चुना। और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं फिर कुछ वो हैं जिन्हें रब ने मेरे लिए कई बार चुना। फजअल ली मिनहुम वज़रा, उनमें से रब ने मेरे वजीर बनाए। पहले बहसीयत सहाबी चुने, फिर बहसीयत वजीर चुने। व अनसारा व असहारा, पहले रब ने मेरे लिए बहसीयत सहाबी चुने, फिर बहसीयत अंसार मददगार चुने। वो असहारा, पहले बहसीयत सहाबी चुने, फिर रब ने या मुझे उनका सुसर बनाया या उन्हें मेरा सुसर बनाया। असहारा असहारा, फिर ये इंतखाब भी रब ने किया। और इसके बाद फरमा ये शान बयान करने के बाद अब सरकार आगे कहना क्या चाहते हैं? फरमा फमन सब्बहुम, जिसने इनमें से किसी को गाली दी, जिन्हें रब ने चुना, जिन्हें रब ने मेरे वज़रा बनाया, मेरे असहाब बनाया, अंसार बनाया, असहार बनाया, जिनकी बेटियां मेरे घर, मेरी शहजादियां जिनके घर, फरमाया ये सारे सहाबा और सारी निस्बतों वाले। फमन सब्बहुम फअलैहि लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नास अजमाइन। मामूली बात नहीं, फरमाया इनमें से किसी को भी जिसने गाली दी उस पर अल्लाह की लानत, अल्लाह के फरिश्तों की लानत और सारे लोगों की लानत। ये सरकार का फरमान है, क्योंकि मुस्तकबिल का लहे अमल दिया कि कहीं सिराते मुस्तकीम से भटकना नहीं। ये उसके लिए ड्राइविंग के उसूल हैं, रास्ते पे चलना कैसे है, जिंदगी बसर कैसे करनी है, क्या क्या मोतक़दात हैं, क्या क्या इस्लाम की मुक़द्दस शख्सियात हैं, दीन में उनका अदब कितना लाजिम है और उनका एहतराम कितना लाजिम है। तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया अगर इनमें से किसी को किसी ने गाली दे दी, रब उसकी नमाजें नहीं देखेगा, रब रोजे नहीं देखेगा, रब कहेगा इसने मेरे पैगंबर की आल को क्यों गाली दी, इसने मेरे पैगंबर के साहब को क्यों गाली दी। यहां तक कि सरकार फरमाते हैं ला युक़बलु मिन्हु यौमल क़ियामति सर्फु वला अदल। क़यामत के दिन
یہ بندہ جس نے آلے رسول یا صحاب رسول علیہ السلام پر تنقید کی، گالی دی، یہ جب اپنے فرض لے کے اللہ کے سامنے جائے گا، رب کہے گا یہ ریجیکٹ ہے، فرض قبول نہیں۔ وہ کہے گا نفل، نفل بھی قبول نہیں۔ کیوں؟ تو نے گالی دی تھی صدیق اکبر کو، تو نے گالی دی تھی سید عائشہ صدیقہ کو، تو نے گالی دی تھی حضرت امیر معاویہ کو، تو نے گالی دی تھی امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو، تو نے گالی دی مولا علی کو، تو نے گالی دی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو، تو نے ان کا بغض رکھا۔ ایسوں کا نہ فرض قبول ہوتا ہے نہ نفل قبول ہوتا ہے۔ پہلے تو پڑھنا بڑا مشکل ہے، اور اگر سارے ہی اس وجہ سے ریجیکٹ ہو جائیں کہ تم نے زبان کیوں نہیں سنبھالی تھی۔ آج چاولوں کی پلیٹ پر لوگ دین بیچ دیں، آج چند سکوں پر اپنا اعتقاد بیچ دیں، آج سوچنے کا مقام ہے اور کتنی حفاظت کی ضرورت ہے کہ اللہ نے مقدس شخصیات ان کے لحاظ سے ہمارے دین میں ان کا کتنا مرتبہ و مقام رکھا ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح طور پر ارشاد فرما دیا، فرما ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابا فجعل لی اخوانا واسحارا واسحارا واصحابا۔ آگے سرکار چونکہ مستقبل کا لائحہ عمل دینا تھا، یہ ختم نبوت، فرما سیجیء قوم بعدہم، صحابہ کے بعد ایک قوم آئے گی۔ توجہ سے سننا، غیب کی خبر، اور ایسا ہی ہوا۔ فرمایا یعیبونہم، وہ صحابہ کے عیب نکالیں گے، ان میں ہوں گے نہیں لیکن وہ قوم نکالے گی۔ وَيُبْغِضُونَهُمْ، ان سے بغض رکھیں گے۔ پھر فرمایا فَلَا تُعَاقِلُوهُمْ وَلَا تُشَارِبُوهُمْ وَلَا تُنَاكِحُوهُمْ۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ایسے بک بک کرنے والے جب پیدا ہو جائیں تو میرے غلاموں آپ نے ان کے پاس بیٹھ کے کھانا نہیں کھانا۔ فَلَا تُعَاقِلُوهُمْ وَلَا تُشَارِبُوهُمْ، پانی بھی نہیں پینا۔ وَلَا تُنَاكِحُوهُمْ، ان سے نہ رشتہ لینا ہے نہ دینا ہے۔ وَلَا تُصَلُّوا مَعَهُمْ، ان کے ساتھ مل کے نماز بھی نہیں پڑھنی۔ وَلَا تُصَلُّوا خَلْفَهُمْ، ان کے پیچھے بھی نماز نہیں پڑھنی۔ سرکار تو رستے روشن کر کے گئے ہیں، سرکار نے تو کمی نہیں چھوڑی کہ آج 15ویں صدی میں ضرورت پڑے تو شریعت نہ بولے کہ کیا کرنا ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ تاجدار ختم نبوت کی ختم نبوت کی یہ جہد خصوصی طور پر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس چیز کو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر اجاگر کیا، کتنا واضح کیا، اور ہمارے لیے یہ مثال رہا ہے۔